मेरा आज का टॉपिक है डिप्रेशन और स्ट्रेस। गेट रेड ऑफ स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी डिप्रेशन विद एनर्जी ड्रिंक। यानी कि आपने एक ड्रिंक रोज़ पीना है तो आपको डिप्रेशन नहीं होगा, ख़त्म हो जाएगा। आपको एंग्जाइटी नहीं होगी, आपकी स्ट्रेस ख़त्म हो जाएगी और आपको बहुत सारी ताकत भी मिलेगी। तो इसको कैसे बनाना है, वीडियो को एंड तक देखें। अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा आज का टॉपिक है स्ट्रेस, डिप्रेशन को एनर्जी ड्रिंक से ख़त्म करना। डिप्रेशन और स्ट्रेस के लिए आज मैं ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिसको इस्तेमाल करके आप स्ट्रेस और डिप्रेशन से जान छुड़ा सकते हैं। तो एनर्जी ड्रिंक के लिए, डिप्रेशन को ख़त्म करने के लिए, स्ट्रेस को ख़त्म करने के लिए और अपने आप को फिट रखने के लिए सबसे पहले नंबर मैं दूंगा सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली कुदरत का एक इंसान के लिए, ज़मीन वालों के लिए एक तोहफ़ा है। विटामिन डी का ख़जाना है, हड्डियों को मजबूत करता है। जिन लोगों के यहाँ औलाद नहीं होती उनके लिए ये कुदरत का बहुत बड़ा तोहफ़ा है। ये जनाना और मर्दाना दोनों पेचीदा अमराज के लिए मुफीद है, हड्डियों को मजबूत करता है। जिनके स्पर्म्स कम होते हैं, डेड होते हैं, उनके लिए बहुत मुफीद है। इस तरह औरतों में एग का मसला होता है, उसके लिए बहुत मुफीद है। तो इसको इस ड्रिंक में शामिल करेंगे। इसको आपने क्या करना है कि इसको बारीक शफूफ बनाना है। 50 ग्राम लेना है आपने, 50 ग्राम सफ़ेद मूसली लेनी है, इसका शफूफ बनाकर रख लेना है। जो आपने एनर्जी ड्रिंक बनाना है अपने डिप्रेशन और स्ट्रेस को ख़त्म करने के लिए, तो उसमें ये चीज़ें आपने ऐड करनी जो अभी मैं बता रहा हूँ। तो आधा किलो आपने जौ का, बार्ली का दलिया लेना है या बार्ली पाउडर लेना है, या आप बाज़ार से जो बार्ली लेकर उसको भून कर फ्राई करके छिलका उतारने के बाद उसको फ्राई करके उसका पाउडर बना लें और उसको रख लें। ठीक है, आधा किलो बार्ली जो लेकर उसका पाउडर लेकर थोड़ा सा फ्राई करके घी डालकर उसको अलग रख लें। उसमें ये चीज़ें शामिल करनी है बाद में। अभी मैंने आपको सफ़ेद मूसली का बताया। अभी इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे बादाम एलमंड। इसमें विटामिन ई पाया जाता है। एलमंड ब्रेन के सेल्स को ताकत देता है, दिमाग के खुलियों को तकवीत देता है। अगर बच्चों को सबक याद नहीं हो रहा है तो ये सदियों से हमारी ग्रैंड माएँ, दादियाँ, नानियाँ, अम्मियाँ भी ये माएँ, बड़ी माएँ ये करती थी कि बच्चों को सबक याद नहीं हो रहा है, मेरे बच्चे को इसको बादाम खिलाओ। तो इसमें ये विटामिन ई का ख़जाना है, ये दिमाग को तकवीत देता है। अगर आप बच्चे हैं, जवान हैं या बूढ़े हैं, अगर घर में कोई बूढ़ा, कोई एजड, कोई बुज़ुर्ग आपके घर में है, तो उसकी याददाश्त, उसकी मेमोरी कम होती जा रही है, तो भी उसको आप बादाम खिला सकते हैं। रात को बादाम पानी में भिगो दें, सुबह उसको 7 गिरियाँ खिला दें। अगर आप जवान है, आपको पट्ठों का कोई मसला है, आपको कमज़ोरी है, तो खचकाज के गोटे के साथ इसको भी खा सकते हैं। लेकिन आज का मेरा मौजू है एनर्जी ड्रिंक, डिप्रेशन के लिए, स्ट्रेस के लिए। तो 50 ग्राम आपने सफ़ेद मूसली ली थी, आधा किलो बार्ली का जौ का दलिया लिया था, 2 जौ का पाउडर लिया था, वो भून कर फ्राई करके लहदा रख लें। तो पहले नंबर में आपने सफ़ेद मूसली 50 ग्राम उसका पाउडर बना के साइड पे रखा। अब आपने एलमंड, बादाम का पाउडर बना के साइड पे रखा। अब आएंगे तीसरे नंबर पे काजू पे। यहाँ भी ग़िज़ाइयत का नाम आएगा, ताकत का नाम आएगा। ड्राई फ्रूट में काजू का बहुत अहम मुकाम है। ये ग़िज़ाइयत से भरपूर है, हड्डियों को मजबूत करता है। ब्लड प्रेशर के लिए, बीपी के लिए बहुत मुफीद है। ये शुगर जो पेशेंट होते हैं वो भी खा सकते हैं, ये शुगर को कंट्रोल करता है। ये हमारे दिमाग को तकवीत देता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, ये इंसान को बूढ़ा नहीं होने देता। तो 50 ग्राम आपने काजू लेने स्ट्रेस और डिप्रेशन कम करने के लिए। 50 ग्राम आपने काजू लेने साफ़ सुथरे, उसको हल्का सा फ्राई कर लें। उसके बाद उसका पाउडर बना लें, शफू बना के इसको साइड पर रख लें। अभी एनर्जी ड्रिंक बनना है, अभी मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता रहा हूँ उसमें क्या क्या ऐड करना है। काजू बीपी को भी कंट्रोल करता है, और जो कोढ़ का मर्ज होता है ना, कोढ़ के मर्ज के लिए और बर्स के लिए भी काजू बहुत मुफीद है। अगला नंबर आएगा सालब मिश्री। आपने सालब मिश्री, ये रूम की बहुत अच्छी है, इंडियन की बहुत अच्छी है, रूम की भी बहुत अच्छी है, इंडियन भी बहुत अच्छी है। तो सालब मिश्री, जहाँ भी जड़ी बूटियों का नाम आएगा, जनाना, मर्दाना, पोशीदा अमराज के लिए, पट्ठों की कमज़ोरी के लिए,
جن کے ہاں اولاد نہیں ہوتی اور اگر مریض کی عمر زیادہ ہے، اس کے سپرمز بہت کم ہیں، ڈیڈ ہیں، سلگش ہیں، تو سالب مشری کا نام سب سے پہلے آئے گا۔ یہ قدرت کا ایسا تحفہ ہے جس کا نعم البدل کوئی بھی نہیں۔ باقی ہر جڑی بوٹی کا نعم البدل استعمال کر لیتے ہیں، لیکن سالب مشری کا نعم البدل سالب پنجہ بھی نہیں ہے، سالب مشری ہی ہے۔ تو 50 گرام سالب مشری لینی ہے۔ یہ پہلے ہی ہیٹ سے یہ جلا کر بھیجتے ہیں آؤٹ آف کنٹری والے، دوسرے کنٹری والے، تاکہ یہ پاکستان کاشت نہ کر لے۔ بہرحال جو اس کو فرائی نہیں کرنا، سالب مشری 50 گرام لینی ہے۔ اس کو آپ نے، یہ تھوڑی سی ہارڈ ہوتی ہے، یہ تقریباً پتھر سے بھی ہارڈ ہوتی ہے، میں تو روز بناتا رہتا ہوں۔ سالب مشری کا آپ نے سوپ بنانا ہے، سوپ بنا کر سائڈ پر رکھ لیں۔ سالب مشری کا سوپ بنا کر سائڈ پر رکھ لیں۔ اب آپ کے انگریڈینٹس پورے ہو گئے۔ آپ کی انرجی ڈرنک کے لیے، آپ کی ڈپریشن اور سٹریس کو ختم کرنے کے لیے، اب جو آپ نے جو کا آٹا، جو کا شفوف بنا کر رکھا تھا بارلی کا، فرائی کرنے کے بعد ½ کلو، اب یہ سارا کچھ اس میں ڈال لیں، اور ایک اچھی پیکنگ، شیشے کی پیکنگ ہونی چاہیے، جو اچھے پلاسٹک کے اس میں محفوظ کر لیں۔ یہ جو آپ نے سفید موسلی، المنڈ، کاجو، بادام اور سالب مشری، میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں سٹریس کو، ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے۔ تو سب کو آپ نے اب کیا کرنا ہے، ایڈ کرنا ہے۔ جو آپ نے بارلی کا پاؤڈر بنا کے رکھا تھا فرائی کر کے، تھوڑا سا 2 چمچ آئل یا گھی استعمال کر کے، تو اس کے بعد آپ نے سب کچھ اس میں ایڈ کر دینا ہے، اس کو بند کر لینا ہے۔ اب آئیے ڈپریشن انرجی ڈرنک کی طرف۔ تو صبح کو آپ اس طرح کریں کہ ½ کلو دودھ لیں، اس کو ہلکی آنچ پر چولہے پہ پکائیں، اس میں یہ 2 چمچ ایڈ کر دیں، 2 ٹیبل سپون کس چیز کے، جو ابھی آپ نے 5 چیزیں دوسرے انگریڈینٹس، سالب مشری، المنڈ، کاجو، بادام، سارا کچھ سفید موسلی تک، اس میں جب ایڈ کر کے سب کچھ اکٹھا کر کے رکھ لی ہے، تو اب اس کے 2 چمچ آپ نے ڈالنے ہیں دودھ میں۔ تو ½ کلو دودھ آپ چولہے پہ رکھ دیں کڑھائی میں، اس میں جو 2 چمچ 2 ٹیبل سپون اس میں یہ ڈال دیں جو آپ نے سارا کچھ بنا کے رکھا ہے، اس کو ہلکی آنچ پر پکائیں۔ 10 منٹ کے بعد اس کو نیچے اتار لیں۔ اس میں آپ نے چینی نہیں ملانی، چینی میں کیمیکلز ہوتے ہیں، اس میں مصری ملا سکتے ہیں، یا نیچے اتار کے شہد تھوڑا سا ملا لیں، تھوڑا سا ٹھنڈا ہونے کے بعد۔ اگر آپ نے پہلے ملانی تو آپ نے مصری ملانی، جس کو ہم کوزہ مشری بھی کہتے ہیں، حسب ذائقہ۔ ٹھنڈا ہونے کے بعد آپ نے وہ دودھ کا جو 1 کپ بچا ہے، ½ کلو آپ نے چولہے پہ رکھا تھا، اب اس کی کھیر بن گئی، اب اس کا ڈرنک بن گیا، تو اس کا آپ نے 1 کپ پی لینا، 1 کپ ہی بچنا ہے۔ تو اگر سردی ہیں تو آپ ڈیلی پی سکتے ہیں، اگر گرمی ہے تو 1 دن چھوڑ کے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ 1 ویک کے استعمال کے بعد انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کی گاڈ کی رحمت سے، آپ کی سٹریس، ڈپریشن، انگزائٹی، سب کچھ آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گا، اور آپ کے ساتھ اس کے صرف ڈپریشن کم نہیں ہوگا، یہ آپ کی جوانی میں برقرار رہے گی، آپ کو بڑھاپا بھی نہیں آئے گا، آپ کی ہڈیاں بھی مضبوط رہے گی، کھوکھلی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، آپ کا چہرہ تر و تازہ رہے گا، آپ بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک جوان رہیں گے، اور آپ کو اب کبھی بھی دوبارہ یہ سٹریس، یہ انگزائٹی، یہ ڈپریشن نہیں ہوگا۔ تو اس نسخے کو آپ آزمائیں، اپنے لیے آزمائیں، اور اپنے بچوں کو بھی دیں، لیکن سیزن کا خیال رکھ کر۔ سردیوں میں آپ ڈیلی پی سکتے ہیں، لیکن ڈیلی بھی لگاتار آپ نے 1 سے 2 ماہ استعمال نہیں کرنا، یہ بہت طاقت والی چیزیں ہیں۔ تو سردیوں میں بھی آپ نے 2 3 دن کا وقفہ کر سکتے ہیں، 1 ہفتہ کھانے کے بعد 1 ویک لگاتار کھا لیں، اگلے 2 3 دن آپ چھوڑ دیں، پھر 1 ویک کھا لیں، پھر اگلے 4 5 دن چھوڑ دیں، پھر کھا لیں یا پی لیں، ایک ہی بات ہے۔ اگر کھیر کی شکل بنی ہے تو میں اس کو کھا لے بھی کہہ سکتا ہوں نا، ٹھیک ہے، انرجی ڈرنک ہے، لیکن اس کی شکل کھیر کی طرح بن جانی ہے۔ تو آپ نے اس کو تیار کر کے آپ نے کھانا ہے۔ آپ سارا کچھ تیار کرنے کے بعد آپ نے جو دودھ میں ساری چیزیں ڈالی تھی، ہلکی آنچ پہ پکانی، یاد رکھنا، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، ہلکی آنچ پر پکا کر، تو اس کو تھوڑا سا گاڑھا ہونے دیں، اس کو نیچے اتار کر، اگر گرمی کا سیزن ہے تو اس کو ٹھنڈا کر کے پئیں، ٹھنڈا کر کے استعمال کیے۔ اگر سردی کا سیزن ہے، سردی ہے، ٹیمپریچر کم ہے، جہاں اب بھی بہت سارے علاقوں میں اللہ کی قدرت ہے، بہت سارے خطوں میں سردی ہے،
تو وہاں اس کو گرم پی سکتے ہیں. لیکن جہاں پاکستان، ہندوستان، انڈیا جہاں گرمیاں ٹیمپریچر جس علاقے میں گرمی زیادہ تو آپ نے اس کو ٹھنڈا کر کے پینا ہے. اور اس کے استعمال سے آپ کی سٹریس، آپ کا ڈپریشن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا. اللہ حافظ.